I want to thank President Xi, my friend, for this magnificent welcome and for so graciously hosting us on this very historic state visit. We had an extremely positive and productive conversation with the Chinese delegation earlier. The Chinese merchants had a name for the Americans. They called their visions the New People. माजी के हरीफ मुस्तकबिल के हलीफ बनने के ख्वाहिशमंद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दौरा चीन को तारीखी करार दे दिया। कहा चीन में ज़बरदस्त इस्तकबाल हुआ और माजी में ऐसा नहीं देखा गया। एक दूसरे का एहतराम तरक्की की पहली मंजिल है। चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा कि हमें मुखालिफत की बजाय ताउन करना चाहिए। दोनों ममालिक के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात पर इत्तफाक हुआ। चीन अमरीका दो बड़ी ताकतें हैं, हरीफ नहीं शराकतदार होना चाहिए। चीनी सदर ने धमकी भी दी कि ताइवान का मसला दुरुस्त तरीके से ना संभाला तो अमरीका चीन कशीदगी की तरफ जा सकते हैं। प्रोटोकॉल की धज्जियां उड़ाने के हवाले से मशहूर अमरीकी सदर ट्रंप चीनी सदर के सामने अच्छे बच्चे बने रहे। काबीना से तारुफ के मौके पर चुपचाप चीनी सदर के पीछे चलते रहे। इससे कबल सदर ट्रंप बरतानवी शाह चार्ल्स और मलिका का प्रोटोकॉल तोड़ते हुए अपनी काबीना अरकान से खुद ही हाथ मिलाते नजर आए थे। गुज़िश्ता साल दौरा बरतानिया में भी ट्रंप बरतानवी शाह के गार्ड से गपशप लगाते हुए आगे निकल गए थे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि अमरीका चाहता है चीन ईरान पर दबाव डाले ताकि खलीज के मामले पर मौक़िफ़ बदले। इंटरव्यू में उन्होंने कहा चीन ईरान को जारी इक़दामात से पीछे हटने पर आमादा करे। बहरान के हल में किरदार अदा करना चीन के मफाद में है। रूबियो के मुताबिक चीन के अपने बहरी जहाज़ भी आबनाए हुर्मुज़ में फंसे हैं और बहरान से मुतासिर हो रहे हैं। महकमा ख़ारजा ने कहा अमरीका और चीन ने इत्तफ़ाक़ किया है कि किसी मुल्क को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों पर टैक्स लगाने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। चीन में पाबंदी के बावजूद मार्को रूबियो ट्रंप के साथ चीन कैसे पहुंचे? अरब मीडिया ने तफसीलात बता दी। ब्यूरो का दौरा चीन के एक सिफारती प्रोटोकॉल की बदौलत मुमकिन हुआ। अरब मीडिया के मुताबिक मार्को रूबियो के नाम को चीनी लफ्ज़ लू से तब्दील करके मार्को लू किया गया। चीन ने सिफारती दस्तावेज में मार्को रूबियो का नाम मार्को लू ज़ाहिर किया। चीन ने मार्को रूबियो पर 2 मरतबा पाबंदी आयद की थी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने मुत्तहदा अरब अमारात को ईरान मुखालिफ कार्रवाइयों में बराह रास्त मुलव्विस करार दे दिया। ब्रिक्स से खिताब करते हुए कहा कि यकजहती की खातिर मुत्तहदा अरब अमारात का नाम नहीं लिया। जब ईरान पर हमले शुरू हुए तो मुत्तहदा अरब अमारात ने मजम्मत तक नहीं की। ईरान से मुतालिक मुत्तहदा अरब अमारात अपनी पॉलिसी पर नज़रसानी करे। एक्स पर जारी बयान में ये भी कहा इजराइल के साथ गठजोड़ करने वालों से हिसाब लिया जाएगा। नेतन्याहू ने जो इंकशाफात किए ईरानी सिक्योरिटी इदारे बहुत पहले ही क़यादत को बता चुके थे। मुतादिद थानों की पुलिस को लाखों रुपए महाना अदा करती थी। पुलिस एहलकार ने मेरे राइडर्स को हिरासत में लेकर 1 करोड़ रुपए रिश्वत ली। पुलिस एहलकार ने इतना तंग किया कि उसे कत्ल करवाने की मनसूबाबंदी भी की। किराए के कातिलों की मदद लेने का भी सोचा। कोकेन क्वीन के इब्तदाई तफ्तीश में सनसनीखेज इंकशाफात। दौरान तफ्तीश बताया कि एक अफसर ने मेरे भाई को मुतादिद बार पकड़ा और रिश्वत लेकर छोड़ दिया। कराची में महाना 2 करोड़ रुपए से ज़ायद की मनशियात फ़रोख्त करती थी। लाहौर से मनशियात भेजने के लिए इंटरसिटी बसों का इस्तेमाल किया गया। पिंकी के सबसे ज़्यादा क्लाइंट्स इस कोकेन के थे जो वो खुद तैयार करती थी। कराची में करोड़ों रुपए की मशकूक ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस का सुराग भी मिल गया। ऑनलाइन डिलीवरी दी जाती थी। मशहूर डिलीवरी कंपनी का यूनिफॉर्म राइडर्स को दिया जाता था। पिंकी की मनशियात के इस्तेमाल के बाद एहतियाती तदाबीर के स्क्रीनशॉट्स भी सामने आ गए। अहम सहूलतकार को साथी समेत गिरफ्त कर लिया गया। मुलजिम के कब्जे से मोबाइल फ़ोन्स, राब्तों का रिकॉर्ड और अहम डिजिटल डाटा भी बरामद कर लिया गया। पिंकी के सारिफीन में नामवर अफराद के नाम भी सामने आ गए। मुलजिमा के मुताबिक MQM के सियासतदान और शोबिस शख्सियात भी उनसे मनशियात लेते थे। मनशियात फरोश पिंकी का लाहौर में नेटवर्क बेनकाब। मई 2024 में मनशियात फरोश जॉर्डन गैंग मंजर-ए-आम पर आया। जॉर्डन गैंग के कारिंदों की निशानदही पर पिंकी को हिरासत में लिया गया। ज़राए के मुताबिक हिरासत के दौरान मुलजिमा पिंकी ने
سابق پولیس انسپیکٹر سے تعلقات بنائے۔ زیر حراست پنکی نے سابق پولیس انسپیکٹر کو بھاری رشوت دی جس پر اسے چھوڑ دیا گیا تھا۔ ملزمہ نے بعد میں منشیات فروشی کے لیے اپنا نیٹ ورک بنایا۔ پنکی اپنے مبینہ شوہر سابق پولیس انسپیکٹر کی مدد سے گرفتاری سے بچتی رہی۔ ملزمہ اپنے بھائی ریاض بلوچ اور دیگر ساتھیوں کی مدد سے منشیات سپلائی کرتی تھی۔ لاہور میں گرفتار انمول اور پنکی کے مقدمے پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے خفیہ ادارے سے رپورٹ طلب کر لی۔ پنکی کے نیٹ ورک اور مقدمے کی تمام تفصیلات مانگ لی گئی۔ CCD نے باقاعدہ تفتیش شروع کر دی۔ لاہور میں درج مقدمے میں ملزمہ کی طلبی کرا کے لاہور لانے کی تیاری کی گئی۔ مقدمے میں ملزمہ کا بھائی ریاض گرفتار ہوا تھا، لیکن پنکی کو اشتہاری قرار نہیں دیا گیا تھا۔ خاتون کے مبینہ شوہر سابق پولیس انسپیکٹر رانا اکرام کو بھی طلب کر لیا گیا، جس کو گرفتار کیا گیا۔ نٹوریس ڈرگ ڈیلر تھی۔ مجھے اس لیے پرسنلی پتا ہے کہ جب میرے پاس نارکوٹکس کی منسٹری تھی ہمیں بھی اس کا نام آیا۔ ہم نے بہت کوشش کی اس خاتون کو گرفتار کرنے میں، لیکن ہمیں کوئی خاتم خواب کوئی جو ہمارا نیٹ ورک نہیں تھا کہ ہم گرفتار کر سکے۔ ہمارے معاشرے میں ایک یہ بھی سوچ ہوتی ہے کہ خواتین کو شاید کہ ہتھکڑی نہیں لگانی چاہیے، کچھ لوگوں کی یہ سوچ بھی ہوتی ہے۔ تو جس طور پہ بھی کیا گیا، لیکن پھر بھی اس پہ ہوم منسٹر صاحب نے سختی سے نوٹس لیا، اور سختی سے نوٹس لینے کے بعد ان دونوں پولیس کے اہلکاروں کو معطل کیا گیا۔ انمول اور پنکی کو بغیر ہتھکڑی پیش کرنے والے پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا۔ خاتون ڈرگ ڈیلر کی گرفتاری اہم ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ ہم نے پہلے بھی کوشش کی تھی لیکن ملزمہ کو گرفتار نہیں کر سکے۔ منشیات فروش کرمنلز ہیں، منشیات سے پورا معاشرہ تباہ ہوتا ہے۔ شرجیل میمن کا رواں ماہ شارع بھٹو مکمل طور پر کھولنے کا اعلان، کہا کہ کراچی پورٹ سے ایک روڈ بنایا جا رہا ہے جو قیوم آباد تک آئے گا۔ کوشش ہے کہ شہر کے میگا پروجیکٹس پر کام جلد مکمل کیا جائے۔ ان سے جو فتح عطا فرمائی اور عزت اور پاکستان کو وقار عطا فرمایا، یہ مرہون منت ہے قومی یکجہتی، اتحاد اور اتفاق کے حوالے سے۔ فوج پاکستان نے الحمدللہ انتہائی جمع مردی سے اور بہادری سے دشمن کو وہ سبق سکھایا جو کہ انشاءاللہ وہ رہتی دنیا تک یاد رکھے گا۔ دشمن رہتی دنیا تک پاکستان کا سکھایا ہوا سبق نہیں بھولے گا۔ پاکستان کی شاندار فتح پوری قوم کی یکجہتی کی مرہون منت تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی وفاقی کابینہ اجلاس میں گفتگو، کہا کہ خطے میں جنگ کے بادل منڈلا رہے تھے لیکن اب عارضی سیز فائر ہے۔ دنیا پاکستان کو ذمہ دار ایٹمی قوت کے طور پر جانتی ہے۔ قومی بیانیہ ہے کہ ایٹمی اثاثہ جات جارحیت کی بجائے ملکی دفاع کے لیے ہے۔ ہاؤسنگ کے شعبے میں اصلاحات سے متعلق جائزہ اجلاس سے خطاب میں شہباز شریف نے کہا، بڑھتی ہوئی آبادی کے پیش نظر ہاؤسنگ کے شعبے میں اصلاحات وقت کی اہم ضرورت ہے۔ نجی شعبے کی حوصلہ افزائی اور عوامی سہولیات کی بہتری ہماری ترجیحات میں شامل ہے۔ ایوان صدر اسلام آباد میں عسکری اعزازات تقسیم کرنے کی تقریب، صدر مملکت نے قومی خدمات کے اعتراف میں فوجی افسران جوانوں کو ایوارڈ سے نوازا۔ ایئر مارشل کاشف قمر، عامر شہزاد، محمد عامر حیات کو بے مثال کارکردگی پر ہلال امتیاز ملٹری دیا گیا۔ لیفٹیننٹ کرنل محمد علی شوکت شہید، سپاہی صوبان مجید بلوچ، اسرار محمد کو غیر معمولی بہادری کے اعتراف میں ستارہ بصالت دیا گیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔